मैं आप सबको एक बार फिर खुदा के हज़ूर इस खूबसूरत दिन में खुश आमदीद कहता हूँ और खुदा का शुक्र अदा करता हूँ आप सबकी जिंदगी में। अमाल 2:1 ईद पेंतिकोस। जब ईद पेंतिकोस का दिन आया तो वो सब एक जगह जमा थे कि यकायक आसमान से ऐसी आवाज़ आई जैसे ज़ोर की आंधी का सन्नाटा हो, और उससे सारा घर जहाँ वो बैठे थे गूंज गया, और उन्हें आग के शोला किसी फटती हुई ज़ुबानें दिखाई दी और उनमें से हर एक पर आकर ठहरी, और वो सब रूह कुदस से भर गए और गैर ज़ुबानें बोलने लगे जिस तरह रूह ने उन्हें बोलने की ताकत बख्शी थी। अमेजिंग। ईद पेंतिकोस को हफ्तों की ईद भी कहा जाता है, फीस्ट ऑफ हार्वेस्ट भी कहा जाता है, फसल की कटाई की ईद भी कहा जाता है उसको। अहबार की किताब के 23वें बाब में उन खुदावंद की 7 ईदों के बारे में लिखा हुआ है। उन 7 ईदों में से पहले ईद तो आप सबको पता होगा कौन सी थी? फसल की पास उठना, और उसके साथ ही जो ईद मिल जाती थी वो दूसरी ईद जो थी वो बेखमीरी होती थी, अनलैंड। और खमीर किस चीज का खुश करता है? गुनाह। कलाम मुक़द्दस में जो खमीर है वो गुनाह को जाहिर करता है। इसलिए तो खुदा ने जब ये मिस्र से निकलने वाले थे तो उनको कहा कि जो तुम रोटियां बनाओगे इसके साथ खाओ, उसमें खमीर मिला जो इसके साथ खाओ। तो इंटरचेंजेबल ये है कि साथ ही ये दोनों होती है, बेखमीरी रोटी की भी और फसल की। जब फसल की कहते हैं तो उसके साथ ही बेखमीरी रोटी की भी होती है, अनलैंड ब्रेड। तो इसके इन दोनों ही रोटी दूसरे दिन जो होती है वो होती है फर्स्ट फ्रूट, फीस्ट ऑफ फर्स्ट फ्रूट, तीसरी होती है। उसमें क्या जो भी उनकी फसल होती है, उनकी जो खेती बाड़ी होती है, वो पहले फ्रूट होते पहले खाते हैं, वो दाम के पेश किए जाते हैं। उसके 7 हफ्तों बाद अगर अहबार की किताब मेरे साथ निकाले, उसका 23 चैप्टर 23 और उसकी 15वीं आयत में अगर हम पढ़ें तो लिखा है, और तुम सब्त के दूसरे दिन से जिस दिन हलाने की कुर्बानी के लिए कूला लाओगे गिनना शुरू करना जब तक 7 सब्त पूरे न हो। इसलिए मैं कहता हूं कि इसको हफ्तों की ईद कहा जाए। 7 सब्त, 7 times 7 कितना होता है? 49। तो वो 7वें सब्त के दूसरे दिन तक 50 दिन गिन लेना, यानी जो पेंतिकोस का मतलब है 50 जिसमें पेंतिकोस किसको कहते हैं? 5 पहली 5 जो किताबें हैं उसको पेंतिकोस भी कहते हैं, तोरा जिसे कहते हैं। तो वो कहते हैं इन 7 सब्तों को गिन लेना एग्जैक्टली, और उसका अगला दिन होगा वो 50वां दिन होगा वो क्या होगा? ईद पेंतिकोस। एक बड़ी खूबसूरत बात आपने वो अगर गौर किया हो, जितनी भी ईदें थी उनमें किस तरह की रोटी? हाँ, बेखमीरी रोटी। अहबार की किताब उसका 23वां बाब और उसकी 16वीं और 7वें सब्त के दूसरे दिन तक 50 दिन गिन लेना, तब तुम खुदावंद के लिए नज़र की कुर्बानी गुजराना। और नज़र की कुर्बानी में क्या था? लेके आना तुम अपने घरों में से ईफा के 2 दहाई, यानी कि मेजर करके 2/10 वजन के मैदा के 2 गुर्दे हलाने की कुर्बानी के लिए लाना। मैदा यानी कि जिसको कहते हैं ना फाइन फ्लावर, वो कहते हैं इतनी अच्छी तरह ग्राइंड किया जाता। तो जब काहिन के सामने वो लाया जाता तो अपना हाथ इसमें डालता तो ऐसे निकालता, तो इतना फाइन होता था कि उसके हाथ पे कुछ नहीं लगता, इतनी अच्छी तरह ग्राइंड किया जाता। तो वो लेके आना था उसके पास, तो वो खमीर के साथ पकाए जाए। जितनी 7 ईदें मनाई जाती हैं, जो भी उसमें नज़र की कुर्बानी कुछ भी पेश किया है, बेखमीरी, खमीर नहीं डालना। ये पेंतिकोस की ईद
میں دو جو گردے جس کو کہا دو پیڑے یا دو لوف بنا کے لے کے آنا, وہ کہتے تھے اس میں کیا کرنا, وہ خمیر کے ساتھ پکائے جائیں. عجیب نہیں لگتی بات؟ سارے وہ خمیر کے بغیر, یہاں خدا خود کہہ رہا ہے خمیر, جبکہ خمیر ہم کہتے ہیں وہ کیا ہے, گناہ کو ظاہر کرتا ہے. اب وہ جو لے کے آؤ گے تو وہ جو دونوں گردے جن میں خمیر ملا وہ خداوند کو نظر چڑھانی ہے اس کی, اور لکھا ہے ساتھ پکائے جائیں تاکہ خداوند کے لیے پہلے پھل ہوں. دیٹ واز ریئلی امیزنگ فار می. اب یہاں پہ پتہ کیا ہے, یہودی اور یونانی دونوں کو ملا کر خدا کو بین چڑھانی ہے. جو پہلی پھلوں کی قربانی تھی نا, پہلی جو اس سے پہلے عید ہوتی تھی, دا فیسٹ آف فرسٹ فروٹ, پہلا پھل خدا کے لیے, وہ تھی بے خمیری روٹی کی. وہ تو خداوند یسوع مسیح خود جب قربان ہوئے تو پہلے پھل وہ تھے, وہ سن سے پاک تھے. لیکن اس کے بعد دنیا میں سے جو چنے گئے ان میں سے پہلے پھل ہم ہیں, لیکن ہم میں گناہ کا خمیر ہے ابھی تک. لیکن جب یسوع کے خون سے دھل جاتے ہیں, یعنی کہ جیسے وہ فائن فلاور میں ہاتھ ڈالیں کچھ نہیں, تو اس میں سے کچھ نہیں, اتنا گرائنڈ ہو جاتے ہیں. پھر یہودی اور یونانی اور خدا کے خون سے اتنے پاک, دیر از نو ایون گناہ کا بالکل کا شائبہ نہیں. جو دور تھے, جو نزدیک تھے, جو پہلے مردہ تھے, جو پہلے گناہ گار تھے, اس کی قوم کے ساتھ ملا کر خدا نے دونوں کو خدا کے سامنے اپنے خون کے وسیلے سے پیش کرتا ہے, تو خدا اس کو دیتا ہے دیر از بلڈ, سب کچھ پاک ہے. یہودی آج بھی اس پہ سوچتے ہیں کہ یہ کیوں خمیر کے ساتھ نظر چڑھانی, جو آج تک یسوع کو نہیں جان سکے. ان کے لیے یہ ابھی تک حیرانی کی اور بڑی ہی کنفیوژن کی بات ہے, کیونکہ اولڈ ٹیسٹامنٹ میں چرچ کے بارے میں کوئی بات ہی نہیں. ویری چرچ اولڈ ٹیسٹامنٹ میں یہ بھید چھپا ہوا تھا, کوئی یہودی بات نہیں کی, کوئی نبی نے بات نہیں کی. یہ بھید نئے عہد کے لوگوں پر, پالوس رسول اور شاگردوں پر کھلا کہ خدا ایک نیا گروپ, اس کو کہتے ہیں کہ خداوند کے لیے پہلے پھل دنیا میں سے جو چنے گئے. وہ خدا کے لیے جو پہلے چلا گیا وہ بے خمیر, اس میں کوئی گناہ نہیں تھا, کیونکہ خدا کو جو قربانی چاہیے تھی پہلے ہمیں پاک کرنے کے لیے اس کی قربانی بے عیب تھی, پاک تھی. لیکن جب دوسری بار جو پہلے پھل یہ پینتیکوست کی پہ پیش کیے جاتے ہیں, اس میں ہم شامل ہو جاتے ہیں. یہ دو پیڑے اس لیے ہیں, دو گردے, ایک یہودی اور یونانی, دونوں کو ملا کر خدا کو بین چڑھانی ہے. تو اب یہ خداوند کے سامنے جب ہم مسیح کے خون سے دھل کر صاف ہو جاتے ہیں, خدا ہمیں قبول کرتا ہے. یہ اس لیے قبول ہوئے کہ اس سے پہلے صلیب پر کفارہ ہو چکا تھا, اس کام کی وجہ سے خدا ہمیں قبول کرتا ہے. تو یہ اس کی بیک گراؤنڈ. ایک اور بات اس سے مجھے سیکھنے کو کہ سنڈے کو روبن ضرور ہوا کہ ایون پینتیکوست میں سنڈے کو نہیں, اور سنڈے جو ہے پہلا دن ہے, اور that was the beginning of the church. کلیسیا کا آغاز جو ہوا, this is the first day of the week. برتھڈے کہہ سکتے ہیں. تو اس سے مجھے اور سمجھ ملی کہ that is not کسی اور نے سنڈے کو ورشپ شروع کر دی, جب چرچ کا آغاز سنڈے کو ہو گیا. اس دن چرچ کی پیدائش, چرچ کا آغاز ہوا, روح القدس کا نزول ہوا. ہفتہ جو پہلا روز ہے وہ چرچ کا شروع ہے. اور اس کی جو کڑی یا اس کی روٹس جو ہے وہ اولڈ ٹیسٹمنٹ میں ہے. اس ناٹ جسٹ پینتیکوست والے دن انہوں نے, کیونکہ پینتیکوست پہلے سے چلا رہا ہے, عیدوں میں ہوا تھا, لیکن اسی دن ہی یہ سارا کچھ ہوا. اگر آپ اولڈ ٹیسٹمنٹ میں چلے جائیں تو پاپ وہاں پر بھی کام کر رہا, روح القدس سے وہاں پر بھی کام کر رہا. بگننگ میں تھی کیا ہے, خدا کی شکتی اور خدا کی روح سے ہی سارا کچھ ممکن ہے. ایون جو اسرائیل کو شریعت دی گئی کوہ سینا پر, دیٹ واز دا آلسو 50واں دن, جس دن ان کو اسرائیل قوم صحیح پیدا ہوئی, اس کو ایک لا دیا گیا, دیٹ واز آلسو دا فیسٹ آف پینتیکوسٹ. لیکن اس میں یہ
खुदा का रूह चंद सिलेक्टेड पीपल पर ही आता है। लिखा है कि और खुदा का नाम नाज़िल हुआ और ये प्यारे से बैठे, यानी कि जो परमानेंट किसी पर बात नहीं है। पहले नबियों का, फिर काजियों का, जब काजियों की हुकूमत थी, बादशाहों से पहले वो थे, आपको सैमसन के बारे में पता है, समसून के बाबर, उसके बाद लिखा है कि फिर गांवों की जो उस पर नाज़िल हुई, फिर आपने देखा है बड़े बड़े काम उसने की। तो इस तरह खास तौर पर अगर फिर मूसा को, तो मूसा पर खुदा का मसा, खुदा की रूह का मसा, और अगर याद रखें जो ओल्ड टेस्टामेंट में मूसा दरमियानी है, खुदा इंसान के दरमियान वो दरमियानी था, मिसले मसीह था वो, जो लोगों की बातें खुदा पर लेके आता और खुदा की बातें लोगों को पहुंचाता। उसके बाद यही होगा, उसको कहा दिया गया कि वो खुदा का दरमियानी। लेकिन एक मौका ऐसा कि मूसा भी जो था इस बात से दरमियान घबरा ताला, वो इतना ताला आ गया कि खुदा के सामने कहता है कि ये मेरे पेट से नहीं मेरे बच्चे, कि मैं इसको खाया खाता कुछ खाया तो मैं तंग आ गया उनसे, क्योंकि वो कहते थे कि हम तंग आ गए इस तरह के खाने से। गिनती की या तो मिला है मैं अकेला नहीं संभाल सकता, क्योंकि ये मेरी ताकत से बाहर है, और जो मुझे मेरे साथ यही बर्ताव करना था तो मेरे ऊपर अगर तेरे कलम की नजर हुई है, खुदा से मूसा गिला करता है परेशान होकर कि ये तो दोस्त मानते हैं कि ये मानते हैं पीछे गलत करते हैं। तो खुदा से कहता है कि वाकई तेरे कलम की नजर का मतलब है कि यू वेरी केयर, तूने मुझे चुना है, क्या तू मुझे जान से मार कि मैं अपनी बुरी दुर्गत बनने से पहले ना किल वो इतना काम इफ यू लव मी जस्ट किल। खुदा ने कहा जाके तो 70 बुजुर्गों को चुन, 70 बुजुर्ग चुन के तो मेरे पास कहा मैं तेरी रूह से लेकर उन डिस्ट्रीब्यूट कर दूंगा, तो वो तेरे साथ तेरी मदद करेंगे, देन यू आर नॉट गोइंग टू बी अलोन। मैं इस काम को बढ़ा दूंगा और लोगों को भी। तो फिर तो लिखा है खुदा मतलब में होगा, उसने मूसा से बातें की उस रूह में से जो उसमें थी कुछ लेकर उसे उन 70 बुजुर्गों में डाला। उसके ऊपर आप कह सकते हैं कि डबल अनॉइंटिंग थी, ट्रिपल अनॉइंटिंग थी, पता नहीं क्या थी, खुदा जानता है कि उसमें से लेकर खुदा ने कहा कि मैं तुम 70 को देता हूँ, तो वो भी उसी तरह करना शुरू हो गए। चुनांचे जब रूह में आई तो वो नबूवत करने लगे, लेकिन बाद में फिर कभी ना की। ये बड़ी और बात है, लिखा है कि उसने नबूवत की, उसके बाद कभी नहीं की। मसाओं को मिल गया और रूह को से मामले होते थे, लेकिन नबूवत सिर्फ उसकी नहीं की। और नबूवत क्या की थी आई डोंट नो, मेरा नहीं ख्याल कि उन्होंने वहाँ पे ज़ुबानें बोली होंगी। तो क्यों नहीं वहाँ पे ज़ुबानें बोली? उत्ते सारे एक ही ज़बान बोलने वाले सन, वो सारे एक ही कौम से थे, इसराइली एक दूसरे की ज़ुबान से, तो वहाँ ज़रूरत नहीं थी असल में, देयर वाज नो नीड फॉर दैट। अच्छा, एक और बड़ा इंटरेस्टिंग यहाँ पे काम होता है, लिखा है पर उनमें से 2 शख्स लश्करगाह ही ठहरे रहे। किसी वजह से जो 70 आदमी चुने थे उनमें से 2 जो थे वो वहाँ ना आए, बल्कि वो लश्करगाह में ही ठहरे रहे, इल्दाद और मिदाद। लेकिन क्या हुआ कि वो उधर भी थे तो वहाँ पर भी उन पर रूह नाज़िल हो गया और वहाँ वो नबूवत करने लगे। और कुछ लोगों ने देखा कि वो जो बुजुर्गों को चुना है वो तो आगे चले गए, ये इनको क्या हो गया। फटाफट जाके उन्होंने क्या किया, मूसा को खबर दी कि मूसा उधर क्या हो गया, 2 बंदे तो उधर भी लश्करगाह में ही नबूवत कर रहे हैं, उधर उन पर रूह का मसा हो गया। जब यशुआ ने ये बात सुनी, यशुआ जो उसके लिखा है कि उनके चुने हुए नौजवानों में से था, खास बंदा था उसका, खास उसका राइट हैंड कह सकते हैं यशुआ। तो जब यशुआ ने ये सुना तो उसने कहा, ऐ मेरे मालिक तू इनको रोक दे। क्यों उसने कहा होगा ऐसा कि उनको रोक?
کیونکہ وہ ادھر ہمارے ساتھ شامل نہیں ہے، ادھر نہیں آئے، ہماری ٹیم میں شامل نہیں ہے۔ اب موسیٰ یہ نہیں کہا کہ انہوں نے مار دے، He never took revenge for personal، اس کو جب برا کہا گیا یا اس کو کوئی ذلت ہوئی، حالانکہ جب وہ غصے میں آتا تھا، جب اس میں خدا کے لیے غیرت آئی تو اس نے قتل کرنے سے بھی نہیں جھجکا، لیکن وہ اپنی پرسنل گرج کے لیے نہیں، بلکہ جب بھی کبھی اس طرح کی بات ہوئی خدا ان کہتا منو ہی مار دے، بلکہ جب ایک دفعہ خدا نے کہا کہ پیچھے ہٹ جا، میں ان سب کو ہلاک کروں گا، تیرے سلب سے جو پیدا ہوگا میں وہاں سے نسل چلا کے تو کروں گا جو وعدہ میں نے تیرے ساتھ کیا، لیکن انہوں نے کہا نہیں، مجھ کو مار دے، میرا نام کتاب آگ سے مٹا دے، لیکن یہ نہ کرنا، تاکہ غیر قومیں بلکہ مصری یہ نہ کہیں گے کہ ان کا خدا یہ ہے، یہاں سے چنگے بھلے کھاندے پیندے چلے جا کے بیا بانچ مروا چھڑیا۔ ان باتوں سے پتہ چلتا ہے کہ کیا بات تھی کہ خدا نے اس کو ٹائٹل دیا کہ روئے زمین پر اس جیسا ہمبل آدمی نہیں ہے۔ موسیٰ کہتا ہے کیا تجھے میری خاطر رشک آتا ہے؟ Are you jealous for me؟ تو اس نے کہا کاش، یہ بات تھی جو اس کے ساتھ لنک کرتی ہے عید پینتیکوست کا، لکھا ہے کاش خداوند کے سب لوگ نبی ہوتے اور خداوند اپنی روح ان سب میں ڈالتا۔ واو، what kind of man؟ میں ہی باس رہا، نو، سارے وہ لوگ جڑے سی پوری قوم دے اتنے مسا آ جاتا، سارے نبی ہوں۔ یہ ایک ہوپ تھی، یہ ایک وش تھی، یہ ایک دعا تھی اس کی۔ That was the man of God, Moses۔ He said, do not worry about me۔ جب یہ وہ بات کرتا تو فوراً میرا دھیان جاتا ہے جان دا بیپٹسٹ۔ آپ کو پتہ ہے جب خداوند یسوع مسیح بھی اور اس کے شاگرد بپتسمہ دینے لگے تو اس کے شاگرد آگے، وہ جس کو تو نے بپتسمہ دیا اب اس نے اپنا اڈا شروع کر دیا، ادھر لگا دی۔ سوری میں پیرافریز کر رہا ہوں۔ جان دا بیپٹسٹ، جس کو خدا نے خود وہ رتبہ وہ ٹائٹل دے دیا کہ جو عورتوں سے پیدا ہوئے ہیں، جان دا بیپٹسٹ، اس سے بڑھ کر کوئی ہے ہی نہیں ملتی۔ اور جس کو یہ ٹائٹل ملا وہ کہتا ہے میں تو اس کی جوتی کا تسمہ کھولنے کے لائق نہیں۔ جس کو خداوند نے سب سے اوپر اٹھا دیا وہ کہتا ہے میں سب سے نیچے ہوں۔ میں کہتا ہوں یہ ہمبلنس، یہ حلیمی اور فروتنی خداوند ہے، جن میں دیکھتا ہے ان کو وہ کسی چیز کی کمی نہیں آتی۔ اس کا یہ جو بات تھی وہ آج سب کو یاد ہے۔ اس نے کہا کہ وہ بڑھے اور میں گھٹوں۔ دیٹ از ہول مائی ڈیزائر، یہ میری پوری زندگی کا مقصد ہے، وہ بڑھے میں گھٹتا گھٹ جاؤں۔ یہ تھی جو موسیٰ خداوند کا بندہ کہتا ہے کہ کاش میں ایک کیا ہے، ڈیزائر ہے، ایک تھرسٹ ہے، ایک پریئر ہے، ایک ریکویسٹ ہے، ایک چاہت ہے دل کی کہ کاش میں اکیلا نہیں، یہ 70 ہی نہیں، صرف سارے اسے لوگ جڑے نے اور روح القدس نہ پر جانتے نبی ہو جائے، صرف 70 بزرگ نہیں۔ یہ خواہش تھی، یہ ڈیزائر تھی، یہ ایک وش تھی۔ اس کے بعد آگے اگر تھوڑا سا ہم جمپ کرتے ہیں تو جو اس کی چاہت تھی، جو اس کے دل سے ایک نکلی تھی، وہ آگے جا کے پروفیسی بن جاتی ہے۔ ایک یوئیل نبی کہتا ہے چیپٹر 2 ورس 20، میں ہر فرد بشر پر اپنی روح نازل کروں گا اور تمہارے بیٹے اور بیٹیاں نبوت کریں گے، تمہارے بوڑھے خواب اور جوان رویا دیکھیں گے، بلکہ میں ان ایام میں غلاموں اور لونڈیوں پر بھی اپنی روح نازل کر دوں گا۔ یہ اس ڈیزائر کو، اس ڈریم کو، اس خواہش کو اس نے اور ایکسپینڈ کر دیا۔ اس میں کیا تھا کہ نہ صرف تیرے خاص لوگ ہی، تیری قوم ہی، کہ صرف یہودیاں تے اسرائیلیاں تے نہیں، بلکہ جو غیر قوموں سے بھی ہوں گے، بلکہ لونڈیاں تے غلام، میں ان پر اپنی روح نازل کر دوں گا۔ یہ بات کہاں سے چلی؟ وہاں سے ایک خدا کے بڑے خادم کی، بڑے نبی کی دل کی خواہش تھی، جو آگے آتی آتی خدا نے اس کی کرا کو، اس کی آہ کو، اس کی ڈیزائر کو بھولا نہیں۔ وی ورشپ ریئلی آسم گاڈ۔ میں نے اپنی زندگی میں بارہا ایسا دیکھا، کئی چیزیں ہم نے صرف یہ اسی اس قابل ہی نہیں ہے، کئی چیزیں ایسی تھیں۔ ایک بات بتاتا ہوں چھوٹی سی،
जब अभी हमारा स्टेटस नहीं हुआ था, दुआ हमारी यही थी कि खुदा स्टेटस साढ़ा हो जाए। वही लीव टू रिमेन ही होता है ना सबसे बड़ी बात, चलो यह हो गया तो बड़ा। तो फरजाना कहती ने अगर यह मिल गया सानू तो सानू ब्रिटिश पासपोर्ट ही मिले। मैं हस पिया असी है ही हाँ, इस काबिल नहीं है कि सानू ब्रिटिश पासपोर्ट। असी ये लिए खुश हाँ कि कम कम आ जा सकांगे किते, साडी टैरेटरी साडा हदूद अरबा खुदा वधा देवे कि असी कैद ना होइए, जिथे जाइए जा सकीए, कम से कम अपने बैक होम जाके अपने पेरेंट्स नू अपने अजीज़ां नू मिल के आ सकीए। देयर वाज अ टाइम कि जो हमने हंसी में उड़ा दी बात, लेकिन खुदा ने इस तरह वो किया, तो हम आज भी जब याद करते हैं तो अपने वो क्या कहते हैं रोंगटे खड़े हो जाते हैं कि क्या खुदावन मैं इस काबिल था, मेरी फैमिली इस काबिल थी, मेरा घराना। नो, तो खुदावन ने इस तरह की बहुत सी डिज़ायर्स हमारी पूरी की। आपकी ज़िंदगी में बहुत से ऐसे बात हुई। अब इसको जंप जब हम करते हैं तो अब आ जाते हैं अमाल 2 बाब, ईद पेंसिकोस, अमाल 2:1। जब ईद पेंतिकोस का दिन आया तो वो सब एक जगह जमा थे कि यकायक आसमान से ऐसी आवाज आई जैसे जोर की आंधी का सन्नाटा हो, और उससे सारा घर जहां वो बैठे थे गूंज गया, और उन्हें आग के शोला किसी फटती हुई जुबानें दिखाई दी, और उनमें से हर एक पर आकर ठहरी, और वो सब रूह कुदस से भर गए और गैर जुबानें बोलने लगे, जिस तरह रूह ने उन्हें बोलने की ताकत बख्शी थी। ये वो ख्वाहिश थी जो मूसा के दिल से निकली थी, जो इस दौर में आकर पूरी होती है। बाइबल जो है वो एक दूसरे को नबियों की बातें हज़ारों साल बाद के नबी के साथ और भी बिल्कुल ऐसे ही मैच करती हैं जैसे एक ही कड़ी में से सारा कुछ लगा। अमेजिंग। ये वो वादा था जो खुदावंद ने उनसे कहा था, वो वादा पूरा कर दिखाया। तो खुदावंद यीशु मसीह के दिल में जो था वो सब कुछ पीछे से चला आ रहा था, और उसके दिल में जो ख्वाहिश थी वो भी खुदा ने डाली थी। अच्छी ख्वाहिश है खुदा ही हमारे दिल में डाल सकता है, क्योंकि वो खुद रूह से मस्सा था, रूह से भरपूर था, तो तभी उसके दिल से ये ऐसी बात निकली। वरना कोई इंसान ऐसा नहीं, उसकी नेचर ऐसी नहीं है कि वो कहे कि मेरे जैसा को बन जाए, या अपने में से यार मेरे तो घट हो जाना मैं मस्सा नूं दे दिता। वो अपनी उस लेवल को, अपनी पोजीशन को कोई छोड़ना ही नहीं चाहता। तो ये है मूसा जैसा बंदा, ये है जॉन द बैप्टिस्ट जैसे लोग, पॉल जैसे लोग कहते हैं कि हम उसके लिए बेइज्जत भी होने के लिए तैयार हैं। एग्जैक्टली ये वर्ड कहे मूसा ने भी कहा कि उस खुदा की कौम के लिए मसीह की खातिर मुझे जिल्लत उठाना, यही बात पॉल ने भी कही कि मैं उसकी खातिर इंसल्ट करवाने के लिए तैयार हूँ, बेइज्जत होने के लिए तैयार हूँ। क्या हम वाकई इस तरह के हम्बल हैं? खुदा इसके हवाले से मैं यही सिखाना चाहता हूँ। बल्कि आगे जाके 16वीं आयत में लिखा है, बल्कि ये वो बात है जो योएल नबी की मार्फत कही गई है कि खुदा फरमाता है कि आखिरी दिनों में ऐसा होगा कि मैं अपने में से हर बशर पर डालूंगा, तुम्हारे बेटे तुम्हारी बेटियां नबूवत करेंगी, और तुम्हारे जवान रोया और तुम्हारे बूढ़े ख्वाब देखेंगे। बल्कि मैं अपने बंदों और अपनी बंदियों पर भी उन दिनों में अपने रूह में से डालूंगा और वो नबूवत करेंगे। एक दफ़ा मैं पास्टर चक स्मिथ की स्टडी सुन रहा था इस हवाले से ही, तो कह रहा है कि मैंने ये हवाला जब पढ़ा तो मैं उस वक्त मेरे बच्चे जवान हो रहे थे, यानी कि 16-17 ईयर, तो मैं उनको एक दिन मैंने कहा, हाँ भाई जवानों तुसी रोया कदों देखनी शुरू करनी है, असी इस दौर च आ गया। तो कहता वो बेटा मेरा कहता, डैड हैव यू सीन द ड्रीम्स? तू ख्वाब देखने शुरू कर देते, बुढ़े ख्वाब देखेंगे। हालेलुया। हर फर्द बशर पर वजह से खुदावंद ने रूह कुदस के वसीले से ये कायम किया कि जब उसने पाक रूह का नज़ूल किया तो उसने किसी की परवाह नहीं की कि कोई छोटा है बड़ा है, कोई गैर कौम से है, कोई यहूदी है, ताकि सब जो जेंटाइल्स
جو جوش ہیں، جو پہلے بلائے گئے، جو اپنے آپ کو مختون اور اپنے آپ کو خدا کی قوم سمجھتے ہیں، اور دوسرے، ان میں کوئی فرق نہ ہو، ایک دوسرے کو فرق مٹانے کے لیے خدا نے پاک روح کا نزول ان پر اس طرح بخشا کہ کوئی بڑا نہیں، کوئی چھوٹا نہیں۔ 1 کرنتھین چیپٹر 12 ورس 12 میں لکھا ہے، کیونکہ جس طرح بدن ایک ہے اس کے اعضاء بہت سے ہیں، اور بدن کے سب اعضاء گو بہت سے ہیں مگر باہم مل کر ایک ہی بدن ہے، اسی طرح مسیح بھی ہے، کیونکہ ہم سب نے خواہ یہودی ہوں خواہ یونانی، خواہ غلام خواہ آزاد، ایک ہی روح کے وسیلہ سے ایک بدن ہونے کے لیے بپتسمہ لیا۔ اس نے کہا اور ہم سب کو ایک ہی روح پلایا گیا، اس چرچ کو ایک پہلے بنانے کے لیے۔ یہودی کو بھی سیم ہی روح پلایا گیا، یونانی کو بھی سیم، غلام کو بھی وہی، اور آقا کو بھی وہی روح پلایا گیا، کہ کوئی یہ نہ سمجھے کہ میں پہلے سے ہوں، میں بڑا ہوں، یا میں یہودی ہوں اور یہ غلام ہے، یہ آقا ہے۔ اس فرق کو مٹانے کے لیے خداوند نے پاک روح کا نزول۔ کوئی بھی اگر بپتسمہ لیتا ہے مسیح کے نام کا، تو وہ جب کلیسیا میں شامل ہوتا ہے تو اس کا جو سٹیٹس ہوتا ہے بالکل ان کا جیسا ہو جاتا ہے جو پہلے موجود ہے۔ تو اس لیے ایسا ہوا کہ سب، لیکن سب بولنے لگے، سب پر زبانیں ٹھہر گئی۔ ایک اور میرے ساتھ حوالہ دیکھیں، ویری امپورٹنٹ، ایفیشینز چیپٹر 2 ورس 11 لکھا ہے، پس یاد کرو کہ تم جو جسم کی روح سے غیر قوم والے ہو، اور وہ لوگ جو جسم میں ہاتھ سے کیے ہوئے ختنہ کے سبب سے مختون کہلاتے ہیں، تم کو نامختون کہتے ہیں، یعنی کہ فرق، نو تم غیر قوم، تم ڈیفائل۔ اب وہ کہتا ہے اگلے زمانہ میں وہ کیا تھے؟ مسیح سے جدا اور اسرائیل کی سلطنت سے خارج، وعدہ کے عہدوں سے نا واقف اور نا امید، اور دنیا میں خدا سے جدا تھے۔ کہ وہ جو سارا کچھ تھا، وعدے اور سلطنت اور یہ ساری چیزیں جو تھی، وہ ان اسرائیلیوں کے لیے، یہودیوں کے لیے، لیکن وہ کہتا ہے مگر تم جو پہلے دور تھے اب مسیح یسو میں مسیح کے خون کے سبب سے نزدیک ہو گئے ہو، مسیح کے خون کے سبب سے نزدیک ہو گئے ہو، کیونکہ وہی ہماری صلح ہے جس نے دونوں کو ایک کر لیا اور جدائی کی دیوار کو جو بیچ میں تھی ڈھا دیا۔ یہ جو دیوار تھی نا کہ تم کمتر ہو، ہم مختون ہیں، تم نامختون ہو، تم گھٹیا ہو اور تم ہم چنے ہوئے ہیں، اس نے کہا یہ خداوند نے اپنے روح سے، اپنے خون سے اس دیوار کو بیچ سے ڈھا دیا۔ چنانچہ اس نے اپنے جسم کے ذریعے سے دشمنی، یعنی وہ شریعت جس کے حکم ضابطوں کے طور پر تھے، موقوف کر دی۔ اس لفظ کو لوگ سننا نہیں چاہتے کہ شریعت موقوف کر دی۔ لکھا ہے تاکہ دونوں سے اپنے آپ میں ایک نیا انسان پیدا کرے، نیو مین۔ بہت سے لوگ آج جو مسیحی ہیں اپنے آپ کو کہتے ہیں جی ہم اسرائیلی ہو گئے، ہم یہودی ہو گئے۔ خدا کا کلام کہتا ہے نہ یہودی رہا نہ یونانی، بلکہ ایک نیو مین، نیو کریشن، نئی مخلوق، نہ یہودی نہ یونانی، نیو کریشن۔ اور وہ نیو کریشن یسوع کے اپنے ہی نام سے ڈرائیو کی گئی ہے، مسیحی، کرسچن۔ No Jews, no Gentile. We are Christian. I love Jewish. I pray for them. I respect for them. But I don't want to be a Jewish or Israeli. Because خداوند نے مجھے ایک نیا نام دے دیا ہے، ایک نیو مین کریٹ اپنے میں سے کر دیا، اپنے آپ میں سے، یعنی کہ اس نے اس خون کے وسیلے سے یہ سارا کچھ کریٹ کیا، تو میں وہ بننا پسند کروں گا کہ جوش اور اسرائیلی۔ اور صلیب پر دشمنی کو مٹا کر اس کے سبب سے دونوں کو ایک تن بنا کر خدا سے ملائے، اور اس نے آ کر تمہیں جو دور تھے اور انہیں جو نزدیک تھے دونوں کو صلح کی خوشخبری دی، کیونکہ اسی کے وسیلہ سے ہم دونوں کی ایک ہی روح میں باپ کے پاس رسائی ہوتی ہے، ایک ہی روح میں باپ کے پاس۔ اب اس کا اینڈ کیا ہے؟ پس اب تم پردیسی اور مسافر نہیں رہے، بلکہ مقدسوں کے ہم وطن اور خدا کے گھرانے کے ہو گئے ہو۔ یہ ٹائٹل جو تھا صرف یہودیوں اسرائیل کے لیے تھا۔ جب خداوند نے ان کو مصر سے نکالا تو انہوں نے کہا کہ تم میری خاص امت ہو، شاہی کائنوں کا فرقہ۔ اور خداوند کہتا ہے اب تم ان کے ساتھ
बिल्कुल मिल गए हो उस घराने में। यू आर द नाउ द फैमिली ऑफ गॉड, चिल्ड्रन ऑफ गॉड। ये अब खुदावंद ने हमें ये बना दिया नई मखलूक, ना कोई यहूदी रहा ना कोई यूनानी, बल्कि मसीह में दोनों एक। और जो ये समझते हैं कि हम इसराइली हैं, हम यहूदी हो गए हैं, जब एंड टाइम पे जो ट्रिबुलेशन का पीरियड है वो वाकई फिर इसराइलियों के लिए है और यहूदियों के लिए वो फिर सही है। जब वो कहते हैं कि ऐसी नहीं जाना, वो ठीक है इस बार, उनके लिए रैप्चर नहीं है। तो ये चारों ईदें इसको साथ मिलाकर हम कह सकते हैं कि पूरी हो चुकी हैं। बाकी ये तीनों ईदें जो है यीशु के आने पर पूरी होंगी। अब नेक्स्ट जो ईद होनी है, दैट इज़ व्हेन ऊपर से नरसिंगा फूंका जाएगा, वो है फीस्ट ऑफ ट्रम्पट, नरसिंगों की। आमीन। आए दुआ करें। हालेलुया।